3-4 बरस पहले सुप्रीम कोर्ट में एक मुशायरा हुआ, तो मैंने सोचा इस गजल को यहीं पढ़ना चाहिए। तो ये हुआ कि ऐसा ना इतने सब जजेस बैठे हैं, अरेस्ट हो जाएं, तो मैंने कहा कभी तो मिट्टी सुवारत हो काम में आ जाए हम। तो मैंने गजल पढ़ी और मैंने ये अर्ज किया कि हजरात यहाँ सब जजेस बैठे हुए हैं 200-300, ये गजल नहीं है, ये एक ऐसे मुलजिम का बयान है जिसके पास पैसे नहीं है वकील करने के लिए। समाज फरमाइए, समाज फरमाइए। गजल का मतलब यह है कि मैं दहशतगर्द था, मरने पे बेटा बोल सकता है। मैं दहशतगर्द था, मरने पे बेटा बोल सकता है, हुकूमत के इशारे पर तो मुर्दा बोल सकता है। मैं दहशतगर्द था, मरने पे बेटा बोल सकता है, हुकूमत के इशारे पर तो मुर्दा बोल सकता है। हुकूमत की तवज्जो चाहती है ये जली बस्ती, हुकूमत की तवज्जो चाहती है ये जली बस्ती। अदालत पूछना चाहे तो मलबा बोल सकता है, हुकूमत की तवज्जो चाहती है, अदालत पूछना चाहे तो मलबा बोल सकता है। मैं दहशतगर्द था, मरने पे बेटा बोल सकता है, हुकूमत के इशारे पर तो मुर्दा बोल सकता है। और हुकूमत की तवज्जो चाहती है ये जली बस्ती, अदालत पूछना चाहे तो मलबा बोल सकता है। और शेर ये है कि यहां पर नफरतों ने कैसे कैसे गुल खिलाए हैं, यहां पर नफरतों ने कैसे कैसे गुल खिलाए हैं। लुटी इस्मत बता देगी दुपट्टा बोल सकता है। यहां पर नफरतों ने कैसे कैसे गुल खिलाए, लुटी इस्मत बता देगी दुपट्टा बोल सकता है। लुटी इस्मत बता देगी दुपट्टा बोल सकता है। और शेर ये है कि कई चेहरे अभी तक मुंह जबानी याद है इसको, कई चेहरे अभी तक मुंह जबानी याद है इसको। कहीं तुम पूछ मत लेना ये गूंगा बोल सकता है, कई चेहरे अभी तक मुंह जबानी याद है इसको। कहीं तुम पूछ मत लेना ये गूंगा बोल सकता है, कहीं तुम पूछ मत लेना ये गूंगा बोल सकता है। अदालत में गवाही के लिए लाशें नहीं आती, अदालत में गवाही के लिए लाशें नहीं आती। वो आंखें बुझ चुकी हैं फिर भी चश्मा बोल सकता है, वो आंखें बुझ चुकी हैं फिर भी चश्मा बोल सकता है। और ये शेर खासतौर से जो इस गजल का है मैं अर्ज कर रहा हूं कि वो आंखें बुझ चुकी हैं फिर भी चश्मा बोल सकता है। शेर ये कि बहुत सी कुर्सियां इस मुल्क में लाशों पे रखी हैं, बहुत सी कुर्सियां इस मुल्क में लाशों पे रखी हैं। ये वो सच है जिसे झूठे से झूठा बोल सकता है, ये वो सच है जिसे झूठे से झूठा बोल सकता है। बहुत सी कुर्सियां, ये वो सच है जिसे झूठे से झूठा बोल, ये वो सच है जिसे झूठे से झूठा बोल सकता है। बहुत सी कुर्सियां इस मुल्क में लाशों पे रखी है, क्या कहना, बहुत सी कुर्सियां इस मुल्क में लाशों पे रखी हैं। ये वो सच है जिसे झूठे से झूठा बोल सकता है। और शेर ये है कि सियासत की कसौटी पर परखिए मत वफादारी, सियासत की कसौटी पर परखिए मत वफादारी। किसी दिन इंतकामन मेरा गुस्सा बोल सकता है, किसी दिन इंतकामन मेरा गुस्सा बोल सकता है। मैं दहशतगर्द था, मरने पे बेटा बोल सकता है, हुकूमत के इशारे पर तो मुर्दा बोल सकता है। महाजिर नामा की कुछ शेर में सुनाया दे रहा हूं कि मुहाजिर हैं मगर हम एक दुनिया छोड़ आए हैं, मुहाजिर हैं मगर हम एक दुनिया छोड़ आए हैं। तुम्हारे पास जितना है हम उतना छोड़ आए हैं। मुहाजिर हैं मगर हम एक दुनिया छोड़ आए हैं, तुम्हारे पास जितना है हम उतना छोड़ आए हैं। कई आंखें अभी तक ये शिकायत करती रहती हैं, कई आंखें अभी तक ये शिकायत करती रहती हैं कि हम बहते हुए काजल का दरिया छोड़ आए, कि हम बहते हुए काजल का दरिया छोड़ आए।
اور شکر اس جسم سے کھلواڑ کرنا کیسے چھوڑے گی، شکر اس جسم سے کھلواڑ کرنا کیسے چھوڑے گی کہ ہم جامن کے پیڑوں کو اکیلا چھوڑ آئے ہیں، کہ ہم جامن کے پیڑوں کو اکیلا چھوڑ آئے ہیں۔ کیا کہنا، یہ خود غرضی کا جذبہ آج تک ہم کو رلاتا ہے، یہ خود غرضی کا جذبہ آج تک ہم کو رلاتا ہے کہ ہم بیٹے تو لے آئے بھتیجا چھوڑ آئے، کہ ہم بیٹے تو لے، یہ خود غرضی کا جذبہ آج تک ہم کو ستاتا ہے کہ ہم بیٹے تو لے آئے بھتیجا چھوڑ آئے ہیں۔ بھتیجی اب سلیقے سے دوپٹہ اوڑھتی ہوگی، بھتیجی اب سلیقے سے دوپٹہ اوڑھتی ہوگی، وہی جھولے میں ہم جس کو ہمکتا چھوڑائے ہیں، وہی جھولے میں ہم جس کو ہمکتا چھوڑائے، وہی جھولے میں ہم جس کو ہمکتا چھوڑائے ہیں۔ ہماری اہلیہ تو آ گئی، ماں چھٹ گئی آخر کہ ہم پیتل اٹھا لائے ہیں سونا چھوڑ آئے، ہماری اہلیہ تو آ گئی، ماں چھٹ گئی آخر کہ ہم پیتل اٹھا لائے ہیں سونا چھوڑ آئے ہیں۔ مہینوں تک تو امی خواب میں بھی بڑبڑاتی تھی، مہینوں تک تو امی خواب میں بھی بڑبڑاتی تھی، سکھانے کے لیے چھت پر پودینہ چھوڑ آئے۔ مہینوں تک تو امی خواب میں بڑبڑاتی تھی، سکھانے کے لیے چھت پر پودینہ چھوڑ آئے ہیں۔ ابھی تک بارشوں میں بھیگتے ہی یاد آتا ہے کہ ہم چھپر کے نیچے اپنا چھاتا چھوڑ آئے ہیں، ابھی تک بارشوں میں بھیگتے ہی ہم کو یاد آتا ہے کہ ہم چھپر کے نیچے اپنا چھاتا چھوڑ آئے ہیں۔ تو دو تین شعروں سے میں اور سنا دے رہا ہوں کہ ہم چھپر کے نیچے اپنا چھاتا چھوڑ آئے ہیں، ہنسی آتی ہے اپنی ہی اداکاری پہ خود ہم کو، ہنسی آتی ہے اپنی ہی اداکاری پہ خود ہم کو، بنے پھرتے ہیں یوسف اور زلیخا چھوڑ آئے ہیں، ہنسی آتی ہے اپنی ہی اداکاری پہ خود ہم کو، بنے پھرتے ہیں یوسف اور زلیخا چھوڑ آئے ہیں۔ اور شعر یہ ہے کہ کسی کی آرزو کے پاؤں میں زنجیر ڈالی تھی، کسی کی آرزو کے پاؤں میں زنجیر ڈالی تھی، کسی کی اون کی تیلی میں پھندا چھوڑ آئے ہیں، کسی کی اون کی تیلی میں پھندا چھوڑ آئے ہیں۔ ہمارا راستہ تکتے ہوئے پتھرا گئی ہوں گی وہ آنکھیں جن کو ہم کھڑکی پہ رکھا چھوڑ آئے ہیں، وہ آنکھیں جن کو ہم کھڑکی پہ رکھا چھوڑ آئے ہیں۔ ایک شعر اس میں یہ دیکھیں، ایک دو شعر آخر کے میں سنا رہا ہوں، میں لطف نے اس شعر میں، وہ آنکھیں جن کو ہم کھڑکی پہ رکھا چھوڑ آئے ہیں۔ شعر یہ ہے کہ یہاں آتے ہوئے ہر قیمتی سامان لے آئے، یہاں آتے ہوئے ہر قیمتی سامان لے آئے، مگر اقبال کا لکھا ترانہ چھوڑ آئے، مگر اقبال کا لکھا ترانہ چھوڑ آئے۔ یہاں آتے ہوئے ہر قیمتی سامان لے آئے، مگر اقبال کا لکھا ترانہ چھوڑ آئے ہیں۔ اور شعر آخر یہ ہے غزل کی زبان میں کہ رعایا تھے تو پھر حاکم کا کہنا کیوں نہیں مانا، کیا کہنا ہے، رعایا تھے تو پھر حاکم کا کہنا کیوں نہیں مانا، جو حاکم تھے تو کیوں اپنی رعایا چھوڑ آئے، جو حاکم تھے تو کیوں اپنی رعایا چھوڑ آئے ہیں۔ مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں، تمہارے پاس جتنا ہے اتنا چھوڑ آئے۔ واہ واہ واہ۔ جب ہم غزل پڑھتے تھے، کتابیں پڑھتے تھے، تو ہم نے مظہر امام صاحب کے، قیصر قلندر کے اور عمیق حنفی کے ساتھ ایک نام پڑھا تھا جناب مظفر ایرج کا، اور مظفر ایرج کا کلام بھی پڑھتے تھے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کا کلام پڑھ پڑھ کے ہم بچے سے جوان ہوئے۔ ہماری خوش بختی کہ وہ آج ہمارے ساتھ اس محفل میں وادی کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ محترم مظفر ایرج سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ آپ کے شاعر، وادی کے شاعر، بہت ہی محترم شاعر، استقبال کیجئے جناب مظفر ایرج۔ پہلے ایک مطلع اور 3 شعر عرض کر رہا ہوں، یہ کشمیر کی طرف سے ہے۔ ذات حرارت لمس تمازت پئی کر آگ، ذات حرارت
لمس تمازت پے کر آگ، یعنی شام شفق سورج پس منظر آگ، یعنی شام شفق سورج پس منظر آگ، او چھو کر دیکھو اس بستی کے لوگوں کو، چھو کر دیکھو اس بستی کے لوگوں کو، باہر باہر خوشبو اندر اندر آگ، او باہر باہر خوشبو واہ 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 اندر اندر آگ، واہ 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 چھو کر دیکھو اس بستی کے لوگوں کو، باہر باہر خوشبو اندر اندر آگ، او میرے حصے میں آئی مٹھی بر راکھ، میرے حصے میں آئی مٹھی بر راکھ، گو کی جلائی تھی لوگوں نے دن بھر آگ، گو کی جلائی تھی لوگوں نے دن بھر آگ۔ اور ایک شعر اور، یہ جو ہمارا یہ خزاں کا موسم ہے اس لحاظ سے کہا ہے کہ ہاتھ اٹھائے پت جھڑ میں معصوم چنار، ہاتھ اٹھائے پت جھڑ میں معصوم چنار، وہ مردہ دھوپ ہے لیکن منظر منظر آگ، اچھا واہ واہ مردہ دھوپ ہے لیکن منظر منظر آگ۔ غزل کا مطلب ہے، مختلف قسم کی غزل ہے تو خاص توجہ چاہوں گا۔ چھلکتی آنکھوں میں خواب منظر، سراب چشمے تلاش کرنا، چھلکتی آنکھوں میں خواب منظر، سراب چشمے تلاش کرنا، اس سمندروں کے سفر سے لوٹو تو یہ جزیرے تلاش کرنا، واہ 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 اس سمندروں کے سفر سے نکلو تو یہ جزیرے تلاش کرنا، واہ اور تم اپنی ضد میں سمٹتے ساحل کی ریت ناحق ہی چھانتے ہو، تم اپنی ضد میں سمٹتے ساحل کی ریت ناحق ہی چھانتے ہو، کہ ہیرے موتی چھپے ہوئے ہیں لہو میں میرے تلاش کرنا، واہ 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 کہ ہیرے موتی چھپے ہوئے ہیں لہو میں میرے تلاش کرنا، عداوتوں کی زمیں بھی ایک دن دعا دفینے اگل سکے گی، عداوتوں کی زمیں بھی ایک دن دعا دفینے اگل سکے گی، جو پل گزارے تھے ساتھ ہم نے انہی کی پھر سے تلاش کرنا، جو پل گزارے تھے ساتھ ہم نے انہی کی پھر سے تلاش کرنا، اور یہ چاہتوں کی سلگ کی دلدل ہے اس میں ہرگز قدم نہ رکھنا، یہ چاہتوں کی سلگ کی دلدل ہے اس میں ہرگز قدم نہ رکھنا، جو پار اترنے کی آرزو ہو تو دل سفینے تلاش کرنا، جو پار اترنے کی آرزو ہو تو دل سفینے تلاش کرنا، میں جب سے بچھڑا ہوں جھنڈ سے اپنے میری تو بس ایک ہی جستجو ہے، میں جب سے بچھڑا ہوں جھنڈ سے اپنے میری تو بس ایک ہی جستجو ہے، سفید آندھی کی زد میں آئے ہوئے پرندے تلاش کرنا، سفید آندھی کی زد میں آئے ہوئے پرندے تلاش کرنا، اور یہ میرے لفظوں کی سادگی ہے کہ ہے تخیل کی بے قرانی، یہ میرے لفظوں کی سادگی ہے کہ ہے تخیل کی بے قرانی، کتاب چہروں کو چاند لکھنا افق اجالے تلاش کرنا، کتاب چہروں کو چاند لکھنا افق اجالے تلاش کرنا، امانتوں کی طرح سنبھالیں محبتوں کے علاؤ ایرج، امانتوں کی طرح سنبھالیں محبتوں کے علاؤ ایرج، پرانے قصے کہانیوں میں وہ درد رشتے تلاش کرنا۔ بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ
देखिए ETV उर्दू सभी DTH प्लेटफॉर्म पर, डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750। देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में। घर में रहें तो घेर के तन्हाइयां डसी, निकले जो शहर में तो शनासाइयां डसी। मंसूर हम नहीं कि अनल हक पे जान दें, हमको हमारे अहद की सच्चाइयां डसी। आम इंसान को सच्चाइयां डसती हैं, वो जान से गुजर जाता है, लेकिन फनकार माशरे का तर्जुमान होता है, अपने अहद का मौरिक होता है, मुफक्किर होता है। उसे जब सच्चाइयां डसती हैं तो जहर से अमृत पैदा करता है, और वो अमृत तकसीम कर देता है अपने पढ़ने वालों में, अपने सुनने वालों में। ये उस शायर का इब्तिदाइया है जिसके हुजूर में हर्फ इल्तिमास लेकर पहुंचने वाला हूं। उनकी बड़ी खिदमात हैं, इल्मी भी और फिल्मी भी। और फिल्म मिशन कश्मीर, उसमें उनके हिट गीत रात बहुत अच्छा लगा कि जब हमने वो मुखड़ा यहां सुना जिसमें खूबसूरत रंग भरे अंतरों से मोहतरम डॉक्टर राहत इंदौरी ने। इतनी खुशकिस्मती की बात है कि वो फनकार आज हमारे साथ है। मैं गुजारिश करता हूँ डॉक्टर राहत इंदौरी से कि तरतीब लाएं और एक शाम कश्मीर के नाम अपना हिस्सा उसमें रकम कर दें। फैसला जो कुछ भी हो मंजूर होना चाहिए। फैसला जो कुछ भी हो मंजूर होना चाहिए। फैसला जो कुछ भी हो मंजूर होना चाहिए। जंग हो या इश्क हो भरपूर होना चाहिए। फैसला जो कुछ भी हो मंजूर होना चाहिए। जंग हो या इश्क हो। कट चुकी है उम्र सारी जिनकी पत्थर तोड़ दे। कट चुकी है उम्र, जहां का चेहरे वहां आप ले जाइए। कट चुकी है उम्र सारी जिनकी पत्थर तोड़ते। अब तो इन हाथों में कोहे नूर होना चाहिए। कट चुकी है उम्र सारी जिनकी पत्थर तोड़ते। अब तो इन हाथों में कोहे नूर होना चाहिए। तो अर्ज कर रहा हूं कि एक फायदा यह है कि मैं पहली बार यहां आया हूं और मुझे ये बताया कि 27 बरस पहले यहां कोई मुशायरा हुआ था। 27 बरस पहले मैं शायर नहीं था, तो फायदा यह है कि मैं यहां जो 27 बरस में जो कुछ शेर कहे वो बहुत आसानी से सुना सकता हूं। कहा है कि सूरज, सितारे, चांद मेरे साथ में रहे। सूरज, सितारे, चांद मेरे साथ में रहे जब तक तुम्हारे हाथ मेरे हाथ में। जब तक तुम्हारे हाथ मेरे हाथ में रहे और शाखों से टूट जाएं, वो पत्ते नहीं हैं हम। आंधी से कोई कह दे कि औकात में रहे। शाखों से टूट जाएं, ये गुलाब भाई पार्लियामेंट की याद आती है। शाखों से टूट जाएं वो पत्ते नहीं हैं हम। आंधी से कोई कह दे कि औकात में रहे। कभी महक की तरह हम गुलों से उड़ते हैं। गुलों से उड़ते हैं। कभी महक की तरह हम गुलों से उड़ते हैं। कभी धुएं की तरह पर्वतों से उड़ते हैं। कभी धुएं की तरह पर्वतों से उड़ते हैं। ये कैंचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं हौसलों से उड़ते हैं। ये कैंचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी। ये कैंचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं हौसलों से उड़ते। नई हवाओं की सोहबत बिगाड़ देती है। नई हवाओं की सोहबत बिगाड़ देती है। कबूतरों को खुली छत बिगाड़ देती है। एक इत्तला देना चाहूंगा कि ये शेर अच्छा था। नई हवाओं की सोहबत बिगाड़ देती है। नई हवाओं की सोहबत बिगाड़ देती है। कबूतरों को खुली छत बिगाड़ देती है।
जो जुर्म करते हैं इतने बुरे नहीं होते, सजा न देके अदालत बिगाड़ देती है। जो जुर्म करते हैं इतने बुरे नहीं होते, सजा न देके अदालत बिगाड़ देती है। और ये चलती फिरती दुकानों की तरह, ये चलती फिरती दुकानों की तरह लगते हैं, ये चलती फिरती दुकानों की तरह लगते हैं। नए अमीरों को दौलत बिगाड़ देती है, नए अमीरों को दौलत बिगाड़ देती है। एक शेर पढ़ता हूं, मेरे सामने पढ़े लिखे लोगों की महफिल है, तो मुझे कोई ज्यादा परेशानी नहीं होगी। नए अमीरों को दौलत बिगाड़ देती है, हमारे पीर तकी मीर, हमारे पीर तकी मीर ने कहा था कभी, हमारे पीर तकी मीर ने कहा था कभी, मियां ये आशिकी इज्जत बिगाड़ देती है। हमारे पीर तकी मीर ने कहा था कभी, मियां ये आशिकी इज्जत बिगाड़ देती है। 2-3 शेर और सुन ले, 2-3 ही होंगे, एक आध शेर की फरमाइश और 2-3 शेर। कहा है कि कश्ती तेरा नसीब चमकदार कर दिया, कश्ती तेरा नसीब चमकदार कर दिया, इस पार के थपेड़ों ने उस पार कर दिया, इस पार के थपेड़ों ने उस पार कर दिया। और अफवाह थी कि मेरी तबीयत खराब है, अफवाह थी कि मेरी तबीयत खराब है, लोगों ने पूछ पूछ के बीमार कर दिया। अफवाह थी कि मेरी तबीयत खराब है। वाह वाह। कश्मीर के सफर में मेरा अगर ये शेर आपको याद रह जाएगा तो मुझे खुशी होगी, मैं अर्ज कर रहा हूं। लोगों ने पूछ पूछ के बीमार कर दिया, और 2 गज सही, 2 गज सही, 2 गज सही, मगर ये मेरी मिल्कियत तो है। 2 गज सही मगर ये मेरी मिल्कियत तो है। ए मौत तूने मुझको जमींदार कर दिया। ए मौत 2 गज सही, 2 गज सही, मगर ये मेरी मिल्कियत तो है। शुक्रिया। 2 गज सही मगर ये मेरी मिल्कियत तो है। क्या कहना। लो ए मौत तूने मुझको जमींदार। सुनिए साहब, सरफराज साहब, जो आपकी फरमाइश थी मैं 2 शेर पढ़ रहा हूं। कहा है कि मेरे हुजरे में नहीं, क्या कहना भाई लेता भाई, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो। आसमां लाए हो, ले आओ, जमीन पर रख दो। क्या कहना। मेरे हुजरे में, मुझे बस इतना एहसास दिला, 2 शेर बाकी बचे, तो बस मुझे ये लग जाए कि श्रीनगर में और कश्मीर में हूं मैं। मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो। आसमां लाए हो, ले आओ, जमीन पर रख दो। अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल। मशवरा यह है कि इल्जाम हम ही पर रख दो। अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, अब कहां ढूंढने जाओगे हमारे कातिल। मशवरा यह है कि इल्जाम हम ही पर रख दो। और मैंने जिस ताक पे कुछ टूटे दिए रखे हैं, मैंने जिस ताक पे कुछ टूटे दिए रखे हैं, चांद तारों को भी ले जाके वहीं पर रख दो। मैंने जिस ताक पे कुछ टूटे दिए रखे हैं, अगर मंसूर उस्मानी बीच में ना बोलने का वादा करें तो 2-3 शेर और पढ़ दूंगा। इन्होंने इसलिए कि शुरू में ये कह दिया था कि बीच में शायर को रोकूंगा मैं ही। तेरी हर बात मोहब्बत में गवारा करके, क्या कहना। तेरी हर बात मोहब्बत में गवारा करके, तेरी हर बात मोहब्बत में गवारा करके, दिल के बाजार में बैठे हैं खसारा करके। क्या कहना। तेरी हर बात मोहब्बत में गवारा करके, क्या कहना। दिल के बाजार में बैठे हैं खसारा करके। एक चिंगारी नजर आई थी बस्ती में, एक चिंगारी नजर आई थी बस्ती में, उसे वो अलग हट गया आंधी को इशारा करके। एक चिंगारी नजर आई थी बस्ती में, उसे वो अलग हट गया
آندھی کو اشارہ کر کے، اور میں وہ دریا ہوں کہ ہر بوند بھنور ہے، میں وہ دریا ہوں کہ ہر بوند بھنور ہے، جس کی تم نے اچھا ہی کیا مجھ سے کنارہ کر کے۔ میں وہ دریا ہوں کہ ہر بوند بھنور ہے، جس کی تم نے اچھا ہی کیا مجھ سے کنارہ کر کے۔ دوستو، یہ آخری شعر پڑھ کر اجازت چاہتا ہوں۔ بہت خوبصورت دن میں نے تو اپنی زندگی کے یہاں پر گزارے آپ کے درمیان، اتنا ہی خوبصورت آپ لوگوں نے مشاہدہ کیا۔ جن لوگوں کا اس میں ہاتھ رہا ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ شعر پڑھ لوں۔ تم نے اچھا ہی کیا مجھ سے کنارہ کر کے، اور منتظر ہوں، محبت سے رخصت کیجیے گا، آخری شعر ہے یہ، منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، چاند کو چھت پہ بلا لوں گا اشارہ کر کے۔ منتظر ہوں کہ ستاروں کی ذرا آنکھ لگے، چاند کو چھت پہ بلا لوں گا۔ میرا خیال ہے کافی ہو گیا، آ جائیں میں آگے کروں، میں کچھ شعر پڑھا، میں کچھ شعر اور حاضر کرتا ہوں۔ چاند کو چھت پہ بلا لوں گا اشارہ کر کے، خواتین جاگنے کی بھی جگانے کی بھی عادت ہو جائے، جاگنے کی بھی جگانے کی بھی عادت ہو جائے، کاش تجھ کو کسی شاعر سے محبت ہو جائے، جاگنے کی بھی جگانے کی بھی عادت ہو جائے، جاگنے کی بھی جگانے کی بھی عادت ہو جائے، کاش تجھ کو کسی شاعر سے محبت ہو جائے۔ اکھڑے پڑتے ہیں میری قبر کے پتھر، اکھڑے پڑتے ہیں میری قبر کے پتھر، اکھڑے پڑتے ہیں میری قبر کے پتھر، ہر دن تم جو آ جاؤ کسی دن تو مرمت ہو جائے، اکھڑے پڑتے ہیں میری قبر کے پتھر، ہر دن تم جو آ جاؤ کسی دن، عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں، عشق میں جیت، آپ کی بھی لڑائیاں عشق کی ہی ہیں صرف، عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں، میں نہتا ہی زمانے کے لیے کافی ہوں، میں نہتا ہی زمانے کے لیے کافی ہوں، اور میرے ہر حقیقت کو میری خواب سمجھنے والے، ہر حقیقت کو میری خواب سمجھنے والے، میں تیری نیند اڑانے کے لیے کافی ہوں، ہر حقیقت کو میری خواب سمجھنے والے، میں تیری نیند اڑانے کے لیے کافی ہوں، اور میرے بچوں مجھے دل کھول کے تم خرچ کرو، میرے بچوں مجھے دل کھول کے تم خرچ کرو، میں اکیلا ہی کمانے کے لیے کافی ہوں، میرے بچوں مجھے دل کھول کے تم خرچ کرو، میں اکیلا ہی کمانے کے لیے کافی ہوں۔ غیر ذمہ دارانہ صحافت کی طرف اشارہ ہے، کسی کا نام نہیں ہے، عرض کر رہا ہوں، میں اکیلا ہی کمانے کے لیے کافی ہوں، اور ایک اخبار ہوں، ایک اخبار ہوں، ایک اخبار ہوں، اوقات ہی کیا میری، ایک اخبار ہوں، اوقات ہی کیا میری، مگر شہر میں آگ لگانے کے لیے کافی ہے۔ کہا ہے کہ کبھی اکیلے میں مل کر جھنجھوڑ دوں گا اسے، کبھی اکیلے میں مل کر جھنجھوڑ دوں گا اسے، کبھی اکیلے میں مل کر جھنجھوڑ دوں گا اسے، جہاں جہاں سے وہ ٹوٹا ہے جوڑ دوں گا۔ میں نے جو کہا ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا ہوں، اگر میں نے کہا ہے کہ میں اچھے شعر سنا رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اچھے شعر ہیں، پر اس بات مجھے یقین کیجیے، کبھی اکیلے میں مل کر جھنجھوڑ دوں گا اسے، جہاں جہاں سے وہ ٹوٹا ہے جوڑ دوں گا اسے، مجھے وہ چھوڑ گیا یہ کمال ہے اس کا، ارادہ میں نے کیا تھا کہ چھوڑ دوں گا اسے، مجھے وہ چھوڑ گیا یہ کمال ہے اس کا، ارادہ میں نے کیا تھا کہ چھوڑ دوں گا اسے، اور مزہ چکھا کے ہی مانا ہوں میں بھی، مزہ چکھا کے ہی مانا ہوں میں بھی، مزہ چکھا کے ہی مانا ہوں میں بھی، دنیا کو
समझ रही थी कि ऐसे ही छोड़ दूंगा।